अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मीकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा अपडेट सदीक जान साहब से। 26वीं आईनी तरमीम के बाद जिसके ज़रिए 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस पाकिस्तान सेलेक्ट किया गया है, मुंतखब किया गया है, लगाया गया है। उस 26वीं आईनी तरमीम के अंदर एग्जेक्टिव को भरपूर इख्तियारात दे दिए गए हैं और नून लीग और पीपल्स पार्टी को ये मुकम्मल इख्तियारात दे दिए गए हैं। पूरा कंट्रोल अदलिया पर दे दिया गया है। अदलिया को एक तरह से एग्जेक्टिव के मातहत कर दिया गया है। और यही सवाल उठाया था जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने कि दुनिया की कोई अदालत बता दें पूरी दुनिया में जहां बेंचेस जो हैं वो एग्जेक्टिव बनाती हो, जहां जो है वो जुडिशल बॉडी के अलावा कोई बॉडी जो है, कोई पावर जो है, कोई कुव्वत जो है, कोई ताकत जो है वो जो है वो बेंचेस बनाती हो। अच्छा, यहाँ पे अगर आप एक लम्हे के लिए फर्ज करें कि ये मान भी आप लेते कि पॉलिटिकल पार्टीज बना रही हैं, तब भी चले एक था ना कि यह चलें जी पार्लिमानी पार्टीज हैं, पार्लियामेंट के अंदर हैं। मसला तो यह है कि पॉलिटिकल पार्टीज भी नहीं बना रही, इनको भी कहीं और से हुक्म आता है और ये उस हुक्म के ऊपर जो है वो चीज़ें कर देते हैं। तो लेकिन जाहिर है इनको हम बरी ज़िम्मा नहीं करार दे सकते। कल परसों हम कहीं बैठे थे तो मैंने यही अर्ज़ किया था कि अगर PTI के दौर में कुछ चीज़ें गलत हुई थी और PTI आज कहती है कि जनाब हम तो बेबस थे और उस वक्त ये सारा कुछ एस्टेब्लिशमेंट कर रही थी, तो PTI उससे बरी ज़िम्मा नहीं हो सकती। PTI को उन चीज़ों को एक्नॉलेज करना चाहिए और माफ़ी मांगनी चाहिए, कहना चाहिए कि जनाब उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ये कर रही थी और हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ थे, हम गलत। जिस तरह से हम लोग इस बात का एतराफ़ करते हैं कि अगर हम बलूचिस्तान की जबरी गुमशुदगियों का मजाक उड़ाया करते थे, या मजाक तो मैं इस तरह से बात कर रहा हूँ कि मैं बहुत से दोस्तों को मिला के बात कर रहा हूँ, वरना अगर मैं अपनी ज़ाती बात करूँ तो हाँ, हम जस्टिफाई ज़रूर किया करते थे जबरी गुमशुदगियों को। जब हम ये कहते थे कि यार हमारे इदारे जो है ना वो किसी पाकिस्तानी को खामखा में तो नहीं उठा सकते ना, मुझे क्यों नहीं उठाते, हम उस वक्त ये बात करते थे। इस तरह से हम जस्टिफाई करते थे बलूचिस्तान की जबरी गुमशुदगियों को जिसका आज हमें एहसास और इदराक होता है और शर्मिंदगी होती है कि हम गलत थे। हम जबरी गुमशुदगियों को जस्टिफाई करते थे और वहाँ पे बेगुनाह जो पाकिस्तानी हैं बलूचिस्तान के, उनको मतलब सिर्फ इस वजह से कि किसी की जिद और अना का मसला है, किसी के वो उन्होंने अपना हक मांग लिया है तो उनको जबरी तौर पे गुमशुदा कर दिया गया। वरना अगर किसी ने जुर्म किया तो आज भी आप किसी को गिरफ्तार करें, अगर कोई मुजरिम होगा तो हम आपको सपोर्ट करेंगे कि ये मुजरिम था, ये दहशतगर्द था, आपने उसको उठाया। लेकिन हक मांगने के ऊपर लोगों को उठाना, ये तो अब हमने देखा कि बलूचिस्तान तो बहुत पीछे रह गया है, जो कुछ पंजाब में हुआ है। लेकिन खैर अभी भी बलूचिस्तान में बहुत जो है इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। तो इस सारी सूरत हाल में पहले आते हैं जो याहिया अफरीदी साहब के साथ इस वक्त मुलाकात हो रही है, फारूक इनायत साहब की और आज़म अली तारड़ साहब की। आपको पता है कि ये इस वक्त नून लीग और पीपल्स पार्टी जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब को हर सूरत में सुप्रीम कोर्ट लाना चाहते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि आमिर फारूक साहब ने जिस तरह से पिछले 2-2.5 साल में जिस तरह से फैसले किए, जिस तरह से उन्होंने जो कुछ किया, वो 6 जजेस के हाथ में भी आ चुका है। 6 जजेस बता चुके हैं कि उन्होंने अदलिया को किस तरह से अपने इंतजामी इख्तियारात के जरिए कंट्रोल किया। वो जुडिशल जो एक फैसले हैं, अदालती फैसलों को गैर मौसर करने के लिए, उनका आउटकम बदलने के लिए, उनका नतीजा बदलने के लिए उन्होंने किस तरह से अपने इंतजामी इख्तियारात का इस्तेमाल किया। ये टेरियान केस में 3 जजेस बड़ी तफसील से लिख चुके हैं, जिसमें तारिक महमूद जहांगीरी साहब थे, अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब थे और समन रिफत इम्तियाज साहिबा थी। और ये जजेस जो हैं वो तफसील से आमिर फारूक साहब के हवाले से लिख चुके हैं और उसी के ऊपर रेफरेंस पेंडिंग है आमिर फारूक साहब के खिलाफ इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। और याहिया अफरीदी साहब उसको टेकअप नहीं कर रहे। इस वक्त याहिया अफरीदी साहब के साथ जो मुलाकात चल रही है वो जाहिर है इसी मकसद के लिए है, नून लीग और पीपल्स पार्टी की, क्योंकि इस वक्त अदलिया जो है वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के हाथों में चली गई है। याहिया अफरीदी साहब ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान लगकर 26वीं आईनी तरमीम के जरिए उन्होंने पूरे का पूरा एक कंट्रोल जो है वो दे दिया है नून लीग और पीपल्स पार्टी और एग्जेक्टिव को कि वो अपनी मर्जी से फैसले करें। भाई अगर आप 26वीं आईनी तरमीम हो गई, चलें, आप कहते हैं कि वो इस वक्त एक रियलिटी है, जो मोहम्मद अली मज़हर साहब भी कहते हैं, अमीरुद्दीन खान साहब भी कहते हैं, जमाल खान मुदखिल साहब भी कहते हैं, तमाम 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी कहते हैं 26वीं आईनी तरमीम तो रियलिटी है, हम क्या कर सकते हैं, हमने हलफ उठाया हुआ है आइन का। और भाई आपने आइन का हलफ भी उठाया हुआ है, लेकिन उस आइन का जो आइन अवामी नुमाइंदा हुकूमतों ने और पार्लियामान ने बनाया था, आपने फॉर्म 47 वाली पार्लियामान के आइन के साथ खिलवाड़ के ऊपर अमल दरामद का हलफ नहीं उठाया हुआ। और फिर आपने अदलिया की आज़ादी का भी हलफ उठाया हुआ है। अदलिया की आज़ादी के खिलाफ है 26वीं आईनी तरमीम, ये पूरे पाकिस्तान को पता है। क्या इन जजेस को जो आज बैठ के सफाइयाँ देते हैं जमाल खान मुदखिल साहब, हमें कौन सा बेनिफिट हुआ है, हम कैसे बेनिफिशरी हैं? और हुजूर
کس کو آپ بیوقوف بنا رہے ہیں؟ پورے پاکستان کے بچے بچے کو سر پتہ ہے کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ کے گروپ سے آپ کا تعلق تھا. قاضی فائز عیسیٰ آپ کو ہر کیس میں آپ لوگوں کو بٹھاتے تھے. وہی ججز جن کو قاضی فائز عیسیٰ ہر کیس میں بٹھاتا تھا انہی کو آپ نے آئینی بینچ میں لے آئے. اچھا ایک دو ججز جو ہیں وہ ایسے تھے جو قاضی فائز عیسیٰ گروپ ایسا نہیں تھے تو ان کو اس لیے ایڈ کیا گیا کیونکہ اپنے نمبر پورے کرنے تھے. تو یہ پتہ ہے. تو اب یہ جو ملاقات ہو رہی ہے اعظم عزیز تارڑ کی اور اس کی فاروق عنایت کی, یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے متعلق ہے کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس سرفراز ڈوگر کو لایا جا رہا ہے اور ایک سندھ ہائی کورٹ سے لایا جا رہا ہے. چیف جسٹس بھی باہر سے آئے گا, سینئر پیونی بھی باہر سے ہوگا, آئینی بینچ بھی بنایا جائے گا اور تمام لاپتہ افراد کے کیسز اور وہ تمام کیسز جو انسانی حقوق کی پامالیوں کے حوالے سے وہ سب کیسز اس آئینی بینچ کے سامنے جائیں گے. وہ نہ تو میاں گل حسن اورنگزیب کے پاس جائیں گے, نہ موصل اختر کینی صاحب کے پاس جائیں گے, نہ جہانگیری صاحب کے پاس جائیں گے, نہ ارباب محمد طاہر صاحب کے پاس جائیں گے, نہ سردار اعجاز اسحاق خان صاحب کے پاس جائیں گے, نہ بابر ستار صاحب, ارباب محمد طاہر صاحب, سمن رفعت امتیاز صاحبہ, ان کے پاس نہیں جائیں گے. اور کن کے پاس جائیں گے؟ دو جج, ایک سرفراز ڈوگر اور ایک اور جو جج آئے گا, اور دو جج جو آ چکے ہیں انعام امین منہاس اور دوسرا یہ جو ہے جج اعظم خان جو آئے تھے, جسٹس اعظم خان ہے اب وہ ان کے پاس. تو یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں عدلیہ پر دو بڑے حملے ہونے جا رہے ہیں. ایک اسلام آباد ہائی کورٹ پہ حملہ ہونے جا رہا ہے جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 7 ججز کو پیچھے رکھ کر اور 2 جج لائے جا رہے ہیں ہائی کورٹ سے, لاہور ہائی کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ سے چن کے جو. لیکن ایک چیز آپ دیکھیں, اور 2 ابھی 26 ترمیم کے تحت آئے ہیں, اعظم خان اور انعام امین منہاس. میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ آپ اندازہ لگائیں کہ پہلے تنہا جو کام عامر فاروق صاحب کر رہے تھے, اب اس نظام کو 4 جج لانے پڑ رہے ہیں, 2 مختلف ہائی کورٹ سے, 2 نئے, 4 جج وہ کام کریں گے جو عامر فاروق صاحب اکیلے کر رہے تھے. لیکن ظاہر ہے عامر فاروق صاحب کو اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہر صورت میں سپریم کورٹ لانا چاہتے ہیں. اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ اگر عامر فاروق صاحب اس وقت سپریم کورٹ آ جاتے ہیں تو 2034 تک وہ سپریم کورٹ میں رہیں گے اور 2032 میں جا کے وہ پھر چیف جسٹس پاکستان بھی بنیں گے. تو اس لیے ان کو عامر فاروق صاحب کو جو ہے وہ لایا جا رہا ہے. اچھا اسی طرح سے جو یہ اب دیکھتے ہیں بہرحال اس سے کیا نکلتا ہے. اگر تو یہ خفیہ ملاقات نہیں ہے, اگر یہ غیر اعلانیہ ملاقات نہیں ہے, اگر اس میں عدلیہ کے حوالے سے یحییٰ افریدی صاحب سرنڈر نہیں کرنے جا رہے, اگر یحییٰ افریدی صاحب سہولت کاری مزید نہیں کرنے جا رہے, مزید اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پہلے آپ کر چکے ہیں, ورنہ آپ 26 ترمیم کے فیصلے تک کیوں جوڈیشل کمیشن کے اجلاس بلا رہے ہیں؟ آپ بلاتے نا فل کورٹ, جب منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب نے کمیٹی میں بیٹھ کے فیصلہ کیا کہ فل کورٹ کے سامنے لگائیں, نہیں لگایا یحییٰ افریدی صاحب نے وہ کیس. پھر اس کے بعد جو کچھ یحییٰ افریدی صاحب کر رہے ہیں وہ بھی آپ سب کے سامنے. تو لہٰذا ایک تو یہ دیکھنا ہوگا کہ آج کی ملاقات کا اعلامیہ آتا ہے نہیں آتا. اگر اعلامیہ نہیں آتا تو پھر یہ خفیہ ملاقات ہے اور کچھ اور چیزیں ہو رہی ہیں, کیونکہ جب سے یحییٰ افریدی صاحب آئے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں بھی وہ چیزیں عدلیہ کے ساتھ نہیں ہوئی تھیں جو یحییٰ افریدی صاحب کے دور میں ہو رہی ہیں. اور اب بچی کچی بھی 2-3 چیزیں ہیں جو یحییٰ افریدی صاحب کر دیں گے. اس کے بعد یحییٰ افریدی صاحب جو ہے نا وہ کچھ بھی جو مرضی کر لیں, لیکن 100% حکومت کا, ایگزیکٹو کا, اس نظام کا ایجنڈا تکمیل کو پہنچ جائے گا جب یحییٰ افریدی صاحب 8 جج سپریم کورٹ میں لے آئیں گے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کی مرضی کا, شریف خاندان اور زرداری کی مرضی کا, فارم 47 والی کی مرضی کا, اس نظام کی مرضی کا لے آئیں گے تو پھر چیزیں ختم ہو جائیں گی. تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ اپڈیٹس جو اپنے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.